अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए दो इंटरेस्टिंग न्यूज़ लेकर हाजिर हुए हैं। पहली तो हमने चंद दिन कबल आपको दी थी कि सदर पाकिस्तान ने रिकोडिक की कान पर काम शुरू करने का मुआहदा सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस की सूरत में दायर कर दिया है और सुप्रीम कोर्ट से उस पर राय मांगी है। बहुत अहम स्टेप उठा लिया गया है और सुप्रीम कोर्ट ने एक 5 रुकनी बेंच भी बना दिया है। आपको बताएंगे इस रेफरेंस पर इसी महीने की किस तारीख से समाअत शुरू होगी और इसके अलावा मजीद क्या इक़दाम हो रहे हैं। जबकि आज की दूसरी इंटरेस्टिंग न्यूज़, वफाकी हुकूमत ने मुल्क में एनर्जी के फील्ड के अंदर सेविंग के लिए 1 अरब 15 करोड़ डॉलर्स का एक प्लान दिया है, यानी सालाना 1 अरब 15 करोड़ डॉलर्स की बचत की जाएगी। किस तरह, उसे प्रोग्राम के दूसरे से हम डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि उन 6 स्टेप्स में से कौन से काबिल अमल हैं और कौन से नहीं। लेकिन पहले चलते हैं सुप्रीम कोर्ट, जहां पर रेफरेंस दायर किया गया है और पूरा मुआहदा जो है रिकोडिक सोने की कान से मुतालिक वो सुप्रीम कोर्ट को बता दिया गया है। कोई चीज़ छुपाई नहीं गई, बहुत अच्छा स्टेप है। और ये चीज़ भी उस बैरिक गोल्ड नामी कंपनी के कहने पर की जा रही है ताकि कल को किसी अदालत में, खा सिविल कोर्ट हो खा हाई कोर्ट हो, किसी पटिशन के ज़रिए इस काम को रोका ना जा सके और ट्रांसपेरेंसी हो। इस सिलसिले में 5 रुकनी लार्जर बेंच बना दिया गया है जिसको हेड कर रहे हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान खुद। उसके अलावा जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याह्या अफरीदी और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल इसके मेंबरान हैं। 25 अक्टूबर सन 2022 से ही इसकी बाकायदा समाअत शुरू होगी और उम्मीद है 2 से 3 हफ्तों के अंदर ये समाअत कंक्लूड हो जाएगी और इस प्रोजेक्ट को ग्रीन लाइट दे दी जाएगी। सिर्फ 2 सवाल पूछे गए हैं बड़े अहम कि एक तो इस मुआहदे को पढ़ने के बाद आप बताइए कि 2012 की सुप्रीम कोर्ट की जो जजमेंट है रिकोडिक के साबका मुआहदे के मुतालिक, उस जजमेंट के मुताबिक ये मुआहदा पूरा उतरता है कि नहीं। और दूसरा जो इन्वेस्टमेंट प्रोटेक्शन एक्ट है जिसमें इन्वेस्टमेंट करने वालों को कुछ प्रोटेक्शंस दी जाती हैं, आया वो यहाँ अप्लाई होता है या नहीं। इसके साथ साथ बल्कि इसके पैरेलल बैरिक गोल्ड नामी कंपनी ने उस इलाके में डेवलपमेंट के लिए 2 मुकामी MPs और अपने 2 मेंबरान की कमेटी बना दी है जो कि चागी ज़िले में जो वर्क करना है, सोशल वर्क करना है, लोगों की फलाह के मंसूबे इब्तदाई तौर पर शुरू करने हैं, उसको टारगेट करेगी और फिर उसके बाद उन प्रोडक्ट्स को शुरू किया जाएगा ताकि MPs MNs भी ऑन बोर्ड रहें और जो कंपनी के लोग हैं वो भी जान सकें किस इलाके में पानी का इशू है और दूसरे मसाइल हैं। हाँ, यहाँ पर सर्वेलेंस बहुत ज़रूरी है, वफाकी हुकूमत की भी और सूबाई हुकूमतों की भी, कि आया ये कंपनी जो कह रही है उसके मुताबिक करेगी भी कि नहीं। ये ना हो कि फ़िलहाल ये कॉस्मेटिक चीज़ें दिखा दे, बज़ाहिर बहुत अच्छी बन रही हो लेकिन अंदर खाते लोगों का इस्तेहसाल किए रहे। ऐसा नहीं होना चाहिए। जो इसकी कमिटमेंट्स हैं CSR के प्रोडक्ट्स के, सोशल वर्क के प्रोडक्ट्स की, उससे ज़्यादा पैसे लगने चाहिए। ये नहीं कि 2 मेंबरान ही ख़रीद लिए जाएँ MPs, जो इस कमेटी के मेंबर हैं उनको पैसे दे दिला के चुप करवा दिया जाए और बाकी पैसे खा लिए जाएँ। ऐसा नहीं होना चाहिए। इसी से चलते हैं वफाकी हुकूमत की जानिब, जिसने 1 अरब 15 करोड़ डॉलर्स बचाने के लिए एक एनर्जी कंजर्वेशन का प्लान दिया है और उसमें 6 इक़दाम जो हैं वो बताए गए हैं। 3 इक़दाम पहले हैं कि लोग वर्क फ्रॉम होम करें, उसके अलावा 8 बजे शाम को दुकानें बंद कर दी जाएं। ये 2 काम तो नहीं हो सकते क्योंकि पाकिस्तान में सरकारी अफसर, सरकारी अमला घर से काम नहीं करता। सबको पता है, दफ्तर आके काम नहीं करता तो घर से कैसे करेगा। अक्सरियत की बात कर रहा हूँ मैं, ईमानदारों को निकाल के, जो कि शायद 10-15% होंगे। उसके अलावा तीसरा कदम ये है कि स्ट्रीट लाइट्स जहाँ लगी हैं, मसलन 10 स्ट्रीट लाइट लगी हैं तो ऑल्टरनेट स्ट्रीट लाइट चलाई जाए, एक छोड़कर एक चलाई जाए, दूसरी बंद रखी जाए। इस पर किसी हद तक अमल किया जा सकता है। 3 इक़दाम तो ये उनमें से 2 काबिल अमल है। अब इन 3 इक़दाम से 568 मिलियन डॉलर सेविंग की कैलकुलेशन की गई है। मेरा ख्याल है इसमें से मुश्किल 100 मिलियन डॉलर्स ही बचाया जा सकता है। उसके बाद चौथा कदम जो है सजेस्ट किया गया है कि मुल्क भर की जितनी स्ट्रीट लाइट्स हैं सबको LED पर शिफ्ट कर दिया जाए।
اس سے $103 ملین سالانہ کی بچت ہوگی۔ ممکن ہے، لیکن اب ان تمام اسٹریٹ لائٹس کو LED پہ شفٹ کرنے کے اوپر شاید $200-300 ملین لاگت آ جائے اور وہ ہماری کیپیسٹی نہ ہو۔ یہ کویسچنیبل سٹیپ ضرور ہے۔ پھر 5واں سٹیپ کسی حد تک قابل عمل ہے کہ ملک میں تقریباً 26.5 لاکھ ایسے پنکھے ہیں، سیلنگ فینز ہیں، پیڈسٹل فینز ہیں، جو کہ غریب لوگوں کے گھروں میں لگے ہوئے ہیں، بہت پرانی ٹیکنالوجی کے اوپر چلتے ہیں، یعنی ایک پنکھا 150 واٹ بجلی کنزیوم کرتا ہے، اور ان پنکھوں کی وجہ سے سالانہ 68 کروڑ یونٹس بجلی کے ایکسٹرا استعمال ہوتے ہیں۔ اگر ان کو ماڈرن انرجی سیور پنکھوں سے تبدیل کر دیا جائے تو پاکستان کو ہر سال $70 ملین کی بچت ہو سکتی ہے۔ ہاں، یہ قابل عمل اقدام ضرور ہے۔ یہ لوگوں کو ایسی آپشن دی جا سکتی کہ پرانا پنکھا دو، نیا پنکھا لو، لیکن اس کے لیے یہ بھی ہے کہ لوگ اپنے گوداموں سے یا لوگ اپنے سٹور روم سے اٹھا کے پنکھے دے دیں اور نیا پنکھا لے لیں۔ اس کے لیے کوئی نہ کوئی سسٹم بنایا جانا چاہیے۔ BISP کے جو بینیفیشریز ہیں ان کے ذریعے، کسی اور ذریعے کے تحت، کہ جن لوگوں کے پاس پرانے پنکھے لگے ہیں وہ انرجی سیور پنکھا نہیں لگا سکتے، ان کو بتایا جائے کہ ایک پنکھا 2 پنکھوں جتنی بجلی کھاتا ہے اور ہوا پھر کم دیتا ہے۔ وائنڈنگ پرانی ہو چکی ہے، کیپیسٹرز پرانے ہو چکے ہیں، تو اس چیز کے ذریعے $70 ملین یہ بچایا جا سکتا ہے۔ سب سے اہم قدم جو فوری طور پر ہونا چاہیے وہ ہے ملک بھر میں لاکھوں کی تعداد میں گیزرز لگے ہوئے ہیں، واٹر گیزرز، اور ان کے اندر جو سالانہ گیس استعمال ہوتی ہے وہ ہے 105 ملین MMBTU۔ اب اس میں سے 25% گیس صرف اس لیے ضائع ہو جاتی ہے کہ ان کے اندر کونیکل بیفل نہیں لگی ہوئی، ایک ایسی لوہے کی ٹیوب نہیں لگی ہوئی جو کہ گیس کو محفوظ کرتی ہے، پانی کا ٹیمپریچر جلدی بڑھا دیتی ہے اور گیزر ٹرپ کر جاتا ہے۔ اگر ملک بھر کے ان تمام گیزرز کے اندر کونیکل بیفل لگا دی جائے تو اس 105 ملین MMBTU میں سے 25% یعنی 26 ملین MMBTU گیس بچائی جا سکتی ہے۔ اور ہمارے پاس آج کل سردیوں میں جو شروع ہو چکی ہیں، ایک MMBTU بہت اہم ہے، تو اس کی مالیت کتنی بنے گی؟ $420 ملین، یعنی ہمارے صرف گیزر سالانہ $2 ارب کی گیس استعمال کر جاتے ہیں۔ اب اس لیے اس میں سے یہ 4-5 مہینے جو سردیوں کے ہیں وہی کاؤنٹ ہوں گے، لیکن ایک سال کے اندر ایکومولیٹیولی، تو اس میں سے اگر ہم 25% گیس بچاتے ہیں، گھروں کے اندر ہمارا جو بل آتا ہے اس میں 45% کمی واقع ہوگی۔ کیوں؟ گیس کی ہم اس سلیب میں نہیں جائیں گے، 3rd-4th سلیب میں، جہاں بہت زیادہ مہنگا گیس کا یونٹ ہے۔ تو آپ تمام ناظرین کو میری گزارش ہے کہ آپ لوگ فوری طور پر جس بھی کمپنی سے گیس لے رہے ہیں، SNGPL یا SSGC، دونوں میں سے اس کمپنی کی ہیلپ لائن پر کال کیجئے، ان کو کونیکل بیفل لگانے کہیے، آج کل اتنا رش نہیں ہے، وہ آ کے لگا دیں گے۔ 1000 روپے کی چیز ہے اور وہ پیسے آپ نے اگلے 1-2 مہینے کے بلوں کے اندر قسطوں میں ادا کرنے، فوری طور پر ادا نہیں کرنے۔ یہ بہت اچھی ان کی ایک سجیشن ہے وفاقی حکومت کی جانب سے بھی، اور ان گیس کمپنیز کو بھی اس کو پرسو کرنا چاہیے تاکہ پاکستان میں ڈپلیٹ ہوتے ہوئے گیس کے ذخائر اور بڑھتی ہوئی گیس کی قیمتوں سے، گیس کے بلوں سے محفوظ رکھا جا سکے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ مجھے امید ہے آپ کو ہماری سجیشن پسند آئی ہوگی اور اس کونیکل بیفل والی سجیشن پر آپ عمل بھی کریں گے، اپنے دوستوں کو بھی بتائیں گے، اپنا بل بھی بچائیں گے، اور ملک کا سالانہ $420 ملین یعنی کم از کم 94 ارب روپیہ بچائیں گے۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔